अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम वाला है। जब इंसान अपनी ख्वाहिशों और खुशियों से जुड़कर अपने रब को बड़ी उम्मीद से पुकारता है और अपने दिल का हर दर्द, हर ख्वाहिश अल्लाह के सामने बड़े अरमान से बयान करता है, तो अक्सर उसका दिल बहुत कंफ्यूज हो जाता है, बहुत परेशान हो जाता है कि जिस चीज़ का ख्याल उसे बार बार सता रहा है, क्या अल्लाह उसे कबूल करेगा या नहीं। तो याद रखो, जब अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारी पसंदीदा चीज़ देना चाहता है तो वह चार खास इशारे तुम्हें ज़रूर जाहिर करता है। बाज़ दफ़ा चीज़ें कितनी ही नामुमकिन हो, लेकिन एक बात जहनशी कर ले, जहन में बिठा लो कि कुछ होते हैं उन खास लोगों के लिए जिनके खास अमल अल्लाह से कुन कहलवा ही लेते हैं, और हर अमल अल्लाह पर तवक्कल है। याद रखो, तवक्कल वह रास्ता है जिसके ज़रिए आग ठंडी कर दी जाती है, जो दरिया में रास्ते बनवा देता है, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को याकूब अलैहिस्सलाम से मिलवा देता है, जो तूफ़ान में कश्ती को पार लगवा देता है। जब तुम अल्लाह पर तवक्कुल करते हो तो अल्लाह नामुमकिन को भी मुमकिन कर दिखाता है। एक हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम अल्लाह से दुआ करो तो इस तरह ना करो कि अल्लाह अगर तू चाहे तो मुझे अता कर दे, अगर तू चाहे तो मुझ पर रहम फरमा। अल्लाह से पूरे दिल से यकीन के साथ दुआ करो, क्योंकि अल्लाह जो करता है वह बेहतरीन करता है। अगर तुम यह सोच रहे हो कि जिस मन चाहे चीज़ का ख्याल तुम्हें बार बार आ रहा है, क्या वह तुम्हारे नसीब में है या नहीं, अल्लाह ताला तुम्हें क्या देना चाहता है, तो पहले एक बात ज़रूर जान ले कि हर सूरत हाल के दो पहलू होते हैं। उसको मुतमईन करो जो तुम्हें सच्चाई और अच्छाई को देखने की इजाज़त देता है और जो तुम्हें मुसीबत से बाहर निकाल सकता है, क्योंकि तुम्हारी ज़िंदगी इतनी सस्ती नहीं है कि लोगों के बेरवैये और धोखेबाजी की वजह से हार मान जाओ। ज़िंदगी तो रब की अमानत है। तुमसे मोहब्बत करने वाला कोई आम नहीं बल्कि इस कायनात का मालिक है। और जब बड़ा सच तो यह है कि इंसान जो कोई भी हो, अगर वह कुछ करने का इरादा कर ले और अल्लाह से भी दुआ करे तो वह होकर ही रहता है। तुम्हारी दुआ की कबूलियत की एक ख़ास अलामत यह भी है कि तुम्हारी दुआ तुम्हें बदलना शुरू कर देती है। कबूलियत का इशारा है जब तुम कुछ करने का इरादा कर लो और किसी चीज़ का खौफ ना खाओ सिवाय अल्लाह के, और अपनी मंजिल को पाने में कभी हिम्मत ना हारो, चाहे रास्ता कितना ही मुश्किल हो। तुम अपना सफ़र जारी रखो और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम कर रखो, तो कामयाबी तुम्हारा मुकद्दर बन जाती है। अल्लाह ताला तो ख़ुद कुरान में तुम्हें इसका इशारा दे रहा है कि मैं अपनों बंदों को वह दूंगा जिसकी वह कोशिश करेगा। और अगर तुम्हारे दिल में शैतान की तरफ से कोई वसवसा पैदा हो तो तौबा इस्तगफार करो, अपने दिल को अल्लाह की तरफ माइल करो, अल्लाह से पनाह मांगो, बेशक वह खूब सुनने वाला और जानने वाला है। याद रखो, तुम्हारी किस्मत का लिखा हुआ चल कर आता है। अगर वह ना आए तो तुम्हें वहाँ बुला लिया जाता है जहाँ से तुम सोचना ख़त्म कर देते हो। अल्लाह की रहमत काम करना शुरू कर देती है, और जो चीज़ तुम्हारे गुमान में भी नहीं होती वही तुम्हारी किस्मत में लिख दी जाती है। अल्लाह फरमाता है, कसम है आसमानों की और रात के नमूद होने की, कोई जान ऐसी नहीं जिस पर वह निगहबान ना हो। जानते हो, अल्लाह अच्छे के साथ कभी बुरा नहीं करता। अच्छे लोगों के इम्तिहान ज़्यादा होते हैं और जिनके इम्तिहान ज़्यादा होते हैं उनके दर्जे भी बड़े बुलंद होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह फरमाता है, ऐ इब्ने आदम, तू मेरी इबादत के लिए तैयार हो जा तो मैं तेरा सीना बेनियाजी से भर दूंगा और तेरी मोहताजगी को दूर कर दूंगा और तेरी दुआ को कबूल कर लूँगा। जानते हो अल्लाह किन लोगों को मोहताजगी दिखाता है, उसके क्या इशारे हैं? याद रखो, जिस तरह दिल का खालिक की कायनात से गहरा ताल्लुक़ है, बिल्कुल इसी तरह तहज्जुद का वक्त खालिक के कायनात से गहरा ताल्लुक़ है। उस वक्त वह रब अपनी रहमत के साथ मुतवज्जो होकर तुम्हारे करीब करके तुम्हारी बातों को गौर से सुनता है, क्योंकि तहज्जुद तो है ही अता का दरवाज़ा। तो अगर आज तुम्हारी पसंदीदा चीज़ तुम्हें तहज्जुद तक ले गई
تو اس بات کا یہ بات اشارہ ہے کہ اللہ نے تمہیں خود ان مقبول وقت مانگنے کی توفیق عطا کی ہے۔ وہ نہایت رحم اور مہربان رب ہے، بہت جلد تمہاری مشکلوں سے ان کا حل نکال کر ناممکن کو ممکن میں بدلنے والا ہے۔ اور جانتے ہو کہ تمہاری پسندیدہ چیز ملنے کا ایک خاص اشارہ یہ بھی ہے کہ جب تم زمین و آسمان کے مالک کے آگے بے بس ہو کر ندامت کے آنسو بہاتے ہو تو وہ مہربان رب تمہارے گرتے آنسو کی بولی پر قربان ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اپنے کرم تمہارے لیے معجزے کے ایسے دروازے کھولتا ہے جو تمہیں خوشیوں کا جہاں اور حیرتوں کا سارا سامان تمہارے قدموں میں ڈھیر کرنے کا سبب بنتا ہے۔ اور اگر تمہیں لگتا ہے کہ اللہ تمہاری بار بار مانگی دعا قبول نہیں فرما رہا تو یاد رکھنا، اللہ اپنے لسٹ میں فیوریٹ نام نہیں رکھتا، فلاں کو دینا ہے اور فلاں کو نہیں۔ وہ تو بس طلب دیکھتا ہے کہ کون اس کے انعام کی طلب رکھتا ہے اور پھر اس کی خاطر صبر کر لیتا ہے، اور بے پناہ غموں اور تکلیفوں کے بعد بھی وہ اپنے رب سے مانگنا نہیں چھوڑتا، تو اللہ غیب سے اسے عطا نصیب کرتا ہے، کیونکہ وہ اس کے گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ بے شک جب وہ رحمان عطا کرتا ہے تو بڑا کمال عطا کرتا ہے۔ اور جانتے ہو وہ کیا چیز ہے جو تمہاری من پسند چیز ملنے میں رکاوٹ کا سبب بنتی ہے؟ تو جان لو وہ تمہاری سوچ ہی ہے، تمہاری الگ ہستی ہے، کیونکہ جب تم ناممکن وستو سے ہمت ہار کر مایوس ہونے لگتے ہو تو شیطان تمہاری سوچ پر حاوی ہو کر اس مہربان رب سے نا امید کرنے لگتا ہے تاکہ تم تاریخوں میں بھٹک جاؤ۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے، کہو کہ میں شیطان سے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں، یعنی لوگوں کے بادشاہ کی اور اس برے وسوسوں میں ڈالنے والی کی برائی سے جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، اور ہو سکتا ہے آج جس تم مسلسل ہار سمجھ رہے ہو وہی تمہاری جیت بن جائے، کیونکہ جب تم مسلسل ناکامی اور ہار کے سامنے ڈٹے رہتے ہو تو آخر میں جیت تمہارے سامنے سرخم ہو جاتی ہے اور تم اپنی زندگی میں معجزے کی تلاش میں ہو۔ تو یہ دو باتیں ذہننشین کر لو، یاد رکھو خدا کی خدائی میں کوئی کمی نہیں ہے، جس طرف تم نگاہ ڈالو اور وہی مہربان رب تمہارے مطلب کی چیز کے لیے ہر وہ سامان تمہیں بن مانگے پہنچا رہا ہے جو تمہارے لیے ضروری ہے۔ تو تم نے یہ کیسے سوچ لیا کہ تم کچھ مانگو اور وہ عطا نہ کرے؟ جانتے ہو تم ناممکن چیز مانگتے ہو، وہ رحمان تمہیں ناممکن وسیلے بھی عطا کرتا ہے جس کا تم گمان بھی نہیں رکھتے ہو۔ یاد رکھو محبت، دولت، رزق کے خزانے اللہ کے طاقتور ترین حصار میں ہیں، اور وہ خود تمہارے لیے مدد کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ جب وہ دینے پر آتا ہے تو تمہارے مخالف کو بھی تمہارا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ مطمئن ہو جاؤ وہ تمہاری پسندیدہ چیز کو اور سجدوں میں مانگی ہوئی دعا کو قبولیت کے وقت کر تمہارے مخالف کو بھی تمہارا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ دوستو اس لیے اللہ سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ جو بھی کریں گے بہتر کریں گے۔ اپنا جو بھی مسئلہ ہو، کاروبار کا، رشتے کا، بیماری کا، اللہ سے مانگو، اللہ سے کامل یقین کے ساتھ آپ مانگ کر تو دیکھو، نمازوں کی پابندی کر تو دیکھو، اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی جگہ سے دے گا، آپ کے کام ایسے بنائے گا، آپ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ بس شرط یہ ہے کہ آپ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر اپنے آپ کو لگائیں، مرد ہو یا عورت سب کے لیے فرمان ہے۔ دین کے راستے پر ہم چلیں، پھر دیکھیں اللہ کی مدد کیسے آتی ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے انشاءاللہ تعالی۔ پیارے اسلامی بھائیو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔